लकल हम्द या अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह अम्मा बाद। सिलसिला है हमारे नाज़रीन और नाज़रात के किए हुए सवालों के जवाब देने का। ख्याल रहे कि हमारे नाज़रीन और नाज़रात हमारे चैनल के वीडियोस के कमेंट्स में अपने सवालात लिखते हैं। हम उनके सवालों के जवाबात कुरान और हदीस और दिगर किताबों के हवालों से पेश करने की सआदतें हासिल करते हैं। हमारी एक इस्लामी बहन है, इन्होंने सवाल की है कि मैं जब से तहज्जुद पढ़ने लगी हूँ तो आखिरत की फिक्र बहुत ज़्यादा होने लगी है, मौत की याद बहुत ज़्यादा आती है। अगर किसी का इंतकाल होता है तो मैं सोचने लगती हूँ कि मेरा क्या होगा, मेरी आखिरत कैसी होगी और मेरा रब मुझसे राज़ी है कि नहीं। इस तरह से इनके ख्यालात आ रहे हैं और ये तभी से हो रहे जब से ये तहज्जुद पढ़ने लगी हैं। अब ये कैसा है इस तरह के ख्यालात आना, इस तरह के ख्यालात आने के सबब क्या होते हैं और ये अच्छा है कि नहीं है, इस ताल्लुक से मैं इंशाअल्लाह वजाहत पेश करता हूँ। आप तवज्जो के साथ पूरे बयान को सुनिए। दीगर नाजरीन से अर्ज है कि अगर आपका भी कोई सवाल है तो आप अपने सवाल को हमारे चैनल के किसी भी वीडियो के कमेंट्स में लिखिए। आपका सवाल हम तक पहुँचेगा, इंशाअल्लाह हम आपके सवाल का जवाब देने की सआदतें हासिल करेंगे। आखिरत की फिक्र होना कैसा है, आखिरत को याद करना कैसा है, अपनी मौत को याद करना और अपनी आखिरत को लेकर फिक्रमंद रहना, ये अल्हम्दुलिल्लाह नेकों की आदत है। तहज्जुद पढ़ने की वजह से अगर आपकी आखिरत की फिक्र ताज़ी हो गई है और आखिरत की फिक्र में आप रहने लगी हैं तो ये आपके लिए अल्हम्दुलिल्लाह बहुत अच्छी खबर है। और अल्हम्दुलिल्लाह आप अल्लाह तबारक व तआला के करीब होने की तरफ कदम बढ़ा रही हैं। अल्लाह तबारक व तआला जिन बंदों को अपना कुर्ब खास अता फरमाता है, ऐसे लोगों को आखिरत की फिक्र अता फरमाता है। जिन बंदों को अल्लाह गुनाहों से दूर रखना चाहता है उन बंदों को आखिरत की फिक्र अता फरमाता है। जिन बंदों को अल्लाह तबारक व तआला अपनी रजामंदी अता फरमाता है, अपनी खुशी अता फरमाता है, उन्हें आखिरत की फिक्र अता फरमाता है। तो ये आपकी फिक्र अच्छी है, इसी फिक्र में अल्लाह तबारक व तआला आपको जिंदगी की आखिरी सांस तक रखे। ये फिक्र रखनी चाहिए कि मेरी आखिरत पता नहीं कैसी होगी। जिसको फिक्र होगी वो अपनी आखिरत की तैयारी करेगा, जिसको फिक्र होगी वो अपनी आखिरत के अच्छा बनाने के कामों में लगा रहेगा। और जिनको बेफिक्री रहेगी, फिक्र नहीं होगी, तो आप समझ सकते हैं कि फिर वो क्यों उस चीज के लिए कुछ करेगा। जिसकी फिक्र रहती है वो उसके लिए कुछ करता नजर आता है। इहयाउल उलूम में लिखा है कि हजरत सैयदना हुज़ैफा साहब रसूल हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हु, इनकी वफात का वक्त करीब आया तो आपने फरमाया, ए अल्लाह पाक, तुझे मालूम है कि मैंने अपनी मालदारी से ज्यादा गुर्बत को महबूब रखा है, मैंने अपनी सेहत से ज्यादा बीमारी को पसंद किया है और मैंने जिंदगी से ज्यादा मौत को महबूब रखा है। लिहाजा तू मुझ पर मौत आसान कर दे ताकि तुझसे मुलाकात कर सकूं। साहब रसूल है, देखिए इनने जिंदगी में आखिरत को अपना कितना हावी करके रखा था, अपनी जिंदगी को आखिरत का कितना रंग दे करके रखा था कि फरमाते हैं कि अल्लाह तुझे मालूम है कि मैं मालदारी से ज्यादा गुर्बत को पसंद किया, ये भी आखिरत की फिक्र है। सेहत से ज्यादा बीमारी को पसंद किया, ये भी फिक्र आखिरत है। जिंदगी से ज्यादा मौत को महबूब रखा, ये भी आखिरत की फिक्र है। तो सहाबा का तरीका ये कि आदमी अपनी आखिरत को याद करे, अपनी मौत को याद करे। और कसरत से मौत को याद करने की फजीलत भी है। मनकूल है कि हजरत सैयदा आयशा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज की, या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम, क्या शहीदों के साथ किसी और को भी उठाया जाएगा? यानी जो शहीद नहीं होंगे लेकिन फिर भी उनको शहीदों के साथ उठाया जाएगा, क्या कुछ ऐसे लोग हैं? जब ऐसा आका करीम से पूछा गया तो आका ने इरशाद फरमाया, हाँ, उसे जो दिन रात में 20 मरतबा मौत को याद करे, दिन रात में जो 20 मरतबा अपनी मौत को याद करता है, अपनी आखिरत को याद करता है, अपने मरने को याद करता है दिन में 20 मरतबा, तो अगरचे वो फी सबीलिल्लाह शहीद ना हो, राह खुदा में अगरचे शहीद ना हो, फिर भी क़यामत के दिन उन्हें शहीदों के साथ उठाया जाएगा। तो आखिरत का याद आना यह तो अल्हम्दुलिल्लाह अच्छी चीज है। इसके साथ साथ मौत को कसरत से याद करना बंदे को दुनिया के बजाय आखिरत की तरफ मुतवज्जा कर देता है। कसरत से मौत की याद दुनिया की लज्जतों को बदमजा कर देती है। तमाम अंबिया के सरदार मक्की मदनी सरकार सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम का फरमाने इबरत निशान है कि अक्सिरू मिन ज़िक्रिल मौत, नबी फरमाते हैं मौत को कसरत से याद करो, फ़इन्नहु युमहिसु ज़ुनूबा, बेशक ये गुनाहों को मिटाती है। यानी मौत की याद भी गुनाहों को मिटाती है। अल्हम्दुलिल्लाह।
وَيُزَهِدُ فِي الدُّنْيَا، اور موت کی یاد دنیا سے بے رغبت کرتی ہے۔ جبکہ امام محمد غزالی رحمۃ اللہ علیہ ہماری تربیت کرتے ہوئے فرماتے ہیں کہ موت کو کثرت سے یاد کر کے لذتوں کو بد مزہ کر دو تاکہ ان کی طرف طبیعت مائل نہ ہو اور تم یکسوئی کے ساتھ اللہ پاک کی طرف متوجہ ہو جاؤ۔ یہ احیاء العلوم میں امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کے فرمان ہیں۔ موت کی کثرت سے یاد، آخرت کی کثرت سے یاد دل میں خوف خدا اور فکر آخرت پیدا کرتی ہے۔ موت یاد رہے گی تو آخرت کے تمام مراحل بھی یاد رہیں گے، موت یاد رہے گی تو قبر بھی یاد رہے گی، موت یاد رہے گی تو قبر کے مراحل بھی یاد رہیں گے، موت یاد رہے گی تو عذاب قبر کا خوف بھی دل میں بیٹھے گا، موت یاد رہے گی تو میدان محشر کی سختیاں کبھی نہیں بھولیں گی، موت یاد رہے گی تو حساب کتاب کا مرحلہ یاد رہے گا، موت یاد رہے گی تو اعمال کا تولا جانا یاد رہے گا، موت یاد رہے گی تو پرشیشے اعمال کا مرحلہ بھی یاد رہے گا، موت یاد رہے گی تو پل صراط پر چلنا یاد رہے گا، موت یاد رہے گی تو میدان محشر کی پیاس یاد رہے گی۔ الغرض موت کی یاد فکر آخرت میں مبتلا کرے گی اور بندہ آخرت کو بہتر بنانے کی طرف چل نکلے گا، اور موت کو ہمیشہ یاد رکھنے والی کو ہمیشہ فکر آخرت دامن گیر رہے گی، الحمدللہ، اور ایسی اسلامی بہن ہمیشہ فکر آخرت میں ڈوبی رہے گی۔ نتیجہ یہ نکلے گا کہ آخرت کی فکر کرنے والی گناہوں کی طرف نہیں جائے گی بلکہ نیکیوں کی طرف یا نیکیوں کی رغبت اس کی عادت بن جائے گی۔ آخرت کی فکر کرنے والی کسی کو تکلیف نہیں دے گی بلکہ ہمیشہ دوسروں کی راحت کا سبب بنے گی۔ آخرت کی فکر کرنے والی جھوٹ نہیں بولے گی بلکہ سچائی اس کا شیوا بن جائے گی۔ آخرت کی فکر کرنے والی کسی کو دھوکہ نہیں دے گی بلکہ خیر خواہی امت اس کا مقصد اصلی بن جائے گا۔ آخرت کی فکر کرنے والی کسی کی غیبت نہیں کرے گی بلکہ وہ اسلامی بہنوں کی عزت کی محافظ ہوں گے۔ آخرت کی فکر کرنے والی بدگمانیاں نہیں پھیلائیں گی بلکہ بدگمانیوں کے خاتمے کا سبب بنیں گے۔ یعنی جن کو آخرت کی فکر ہوگی نا، کئی ساری اچھائیاں ان کے اندر خود بخود آ جائیں گی۔ تو آخرت کی فکر یہ جو تہجد کی وجہ سے الحمدللہ آپ کے اندر آیا ہے، آپ اس کو اپنی زندگی بھر بچا کے رکھیے۔ منقول ہے کہ حضرت سیدنا امام محمد غزالی رحمۃ اللہ علیہ ایک بار مکہ معظمہ میں تشریف فرماتے۔ امام غزالی ظاہری شان و شوکت سے بے نیاز تھے، اس لیے آپ نہایت سادہ اور معمولی قسم کا لباس پہنے ہوئے تھے۔ حضرت سیدنا عبد الرحمن توسی رحمۃ اللہ علیہ نے عرض کی، آپ کے پاس اس کے علاوہ اور کوئی کپڑا نہیں ہے؟ آپ امام وقت اور پیشوائے قوم ہیں، ہزاروں لوگ آپ کے مرید ہیں۔ امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ نے جواب دیا، ایسے شخص کا لباس کیا دیکھتے ہو جو اس دنیا میں ایک مسافر کی طرح مقیم ہو اور جو اس کائنات کی رنگینیوں کو فانی اور وقتی تصور کرتا ہو۔ جب کائنات کے آقا صلی اللہ تعالی علیہ وسلم اس دنیا میں مسافر کی طرح رہے اور کچھ مال و زر اکٹھا نہ کیا تو میری کیا حیثیت اور کیا حقیقت ہے۔ یہ سارے واقعات اگر اس موضوع پر میں بیان کروں تو بہت سارا وقت چاہیے، اتنا کافی ہے کہ آپ کی جو یہ سوچ بن رہی ہے اپنی آخرت کی فکر کی، یہ بہت مبارک ہے آپ کے لیے۔ یہ تہجد کی برکتیں آپ پر ظاہر ہو رہی ہیں۔ اللہ تبارک تعالیٰ آپ کو اسی پر ثابت قدم رکھے اور آخرت کی فکر میں ہی رہنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وسلم۔